Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our diversity of plants class with the discussion of Anthoceras. In the last video, we discussed its sexual reproduction and the formation of zygote और oospore. ये आपके सामने है, ये हमने पिछली वीडियो में लास्ट वीडियो में हमने देखा था. अब उसके बाद हम इसके स्पोरोफाइट के बनने की या डेवलपमेंट की बात करते हैं. तो जैसे रिक्सिया में हमने पढ़ा था कि ओवोस्पोर या जाइगोट जो होता है वो बगैर किसी रेस्टिंग फेज के डायरेक्टली डिवाइड होता है, लेकिन इस दफ़ा इसकी जो डिवीज़न है वो वर्टिकल होती है बजाय ट्रांसफर्स के. और तीन सक्सेसिव डिवीजन्स, तीन डिवीजन्स एक दूसरे के बाद थ्री डिवीजन्स, और वो तीन डिवीजन्स ऐसे होती हैं कि इसमें एक जो है वो ट्रांसफर्स होती है और दो डिवीजन्स वर्टिकल होती हैं. तो उसके नतीजे में वी गेट 8 सेल्स. और जैसे कल मैंने आपको बताया था कि अक्सर हम इसको यूं ड्रा करते हैं ऐसे, तो इससे वी गेट 8 सेल्स. तो 4 ऊपर और 4 नीचे. तो इसमें जिसको हम कहते हैं कि 8 सेल स्टेज ये बन जाता है विच इज़ नोन एज आर्कटेंट. तो पहले 4 बनते हैं क्वाड्रेंट और उसके बाद फिर आर्कटेंट स्टेज जो है वो इससे बनती है, यानी 8 सेल की. अब उसके बाद इसमें जो अपर टीयर होता है, अब ये 4 सेल के 2 टीयर्स बन गए. ये इसका अपर टीयर है, यानी अपर 4 सेल्स हैं, और ये इसके लोअर, तो इनको हम टीयर ऑफ सेल्स कहते हैं. तो ये अपर टीयर है यानी अपर ग्रुप है, और ये लोअर टीयर है. अब उसके बाद ये होता है कि ये जो अपर टीयर है इसमें फिर एक ट्रांसवर्स डिवीजन होती है एंड वी गेट 12 सेल्स. तो उसमें अगर इसको हम यूं करके बना लें, दो सेल सपोज हम शो करें, तो कुछ इस किस्म का स्ट्रक्चर हमारे पास बन जाता है ऐसे. तो इसमें आपको यहाँ पे तो फिलहाल 6 सेल नज़र आ रहे हैं, लेकिन एक्चुअली जो बाकी सेल्स हैं इस टीयर के और इस टीयर के और इस टीयर के, वो इनके पीछे हैं. तो वी हैव 12 सेल्स या 3 क्वाड्रेंट्स आप उसको कह लें, यानी 4 सेल के 3 टीयर्स जो हमारे पास आ गए. अब उसके बाद ये होता है कि इसकी जो डेवलपमेंट है इस स्पोरोफाइट की, तो ये रिक्सिया से तो काफ़ी एडवांस है और काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है. तो इसमें दो चीज़ें बनती हैं, तीसरी चीज़ इसमें भी मिसिंग होती है, और वो ये है ये जो अपर टीयर है इससे कैप्सूल बनता है, और ये जो मिडल टीयर है इसमें एक इंटरमीडिएट जोन बनती है जो कि मेरिस्टेमेटिक होती है. इसकी अभी हम बात करते हैं. तो ये एक इंटरमीडिएट जोन बनती है प्लस पार्ट ऑफ फुट. तो इसमें फुट पाया जाता है जबकि रिक्सिया में फुट एब्सेंट था. और ये जो लोअर टीयर है इसमें रेस्ट ऑफ द फुट. तो उम्मीद है कि आप बात समझ गए होंगे कि अब ये जो 4 सेल के 3 ग्रुप्स हैं, 3 टीयर्स हैं, ये अपर, ये मिडल और ये लोअर. तो अपर से ये तो सारे का सारा कैप्सूल बनाता है. जो दरमियान वाला है उसमें एक इंटरमीडिएट जोन बनती है, और ये इंटरमीडिएट जोन जो है दिस इज़ मेरिस्टेमेटिक. ये इंशाल्लाह आप सेकेंड ईयर में पढ़ेंगे टिश्यूज़ को. मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में उसको कहते हैं कि विच हैव द पावर ऑफ सेल डिवीजन. तो ये जो मेरिस्टेमेटिक है ये डिवाइडिंग टिश्यू होता है. ऐसे सेल्स जो कि डिवाइड होते रहते हैं और उससे फिर नए सेल्स बनते रहते हैं. तो ये जो इंटरमीडिएट जोन है ये यूँ समझ लें कि सीटा की जगह पे होती है. तो इसमें सीटा ऑलमोस्ट मिसिंग होता है क्योंकि ये बिल्कुल फुट के टॉप पे होती है. जैसे आगे हम स्पोरोफाइट का स्ट्रक्चर देखेंगे तो ये फुट के टॉप पे होती है और छोटी सी जोन होती है जिसमें सेल बार बार जिसमें सेल्स जो हैं वो बार बार डिवाइड होते रहते हैं, और उसके नतीजे में जो कैप्सूल है इट कीप्स ऑन ग्रोइंग. तो ये 12 सेल्स बन गए. अब उसके बाद इसमें मज़ीद जो डिवीज़न होती है इनिशियल स्टेजेस में वो इन अपर 4 सेल्स का जो ये है 4 क्वाड्रेंट जो हैं इसके, या 4 ग्रुप है अपर टीयर, उसमें डिवीज़न होती है. और उस डिवीज़न के नतीजे में हमारे पास यानी इसमें मज़ीद जो अपर टीयर है, तो ये अपर टीयर जो है इसमें ऑलमोस्ट 2 to 3 डिवीजन्स होती हैं, ट्रांसफर्स डिवीजन्स. और ये क्या होती हैं?
ट्रांसवर्स डिवीजन होती हैं। ट्रांसवर्स का मतलब ये है कि ऐसे, तो वी गेट उसमें 8 या 12 सेल्स बन जाते हैं, ट्रांसवर्स डिविजन्स। तो अब सूरत हाल ये हो गई, अगर इसको हम फिर बना लें तो कुछ इस किस्म की कि ये नीचे वाला टीयर है, ये वो दरमियान वाला है, और यहाँ पे 2 ट्रांसवर्स डिवीजन होने की वजह से अब हमारे पास 12 सेल्स बन गए। ये जो अभी हमने बात की 2 to 3 डिवीजन, हमने यहाँ पे 3 डिवीजन शो किया है। तो ये अपर टीयर में 3 डिवीजन हो गई, एक ये है और एक ये है, जिसकी वजह से इसके सेल्स की तादाद 12 हो गई है। अब उसके बाद ये होता है कि इसके जो अपर ये कैप्सूल, अब ये सारा कैप्सूल का पोर्शन है, ये वो है जिससे कैप्सूल बनेगा, जिसमें स्पोर्स बनेंगे, स्पोरोगोनियम। अब होता यूँ है कि ये जो अपर 12 सेल्स हैं, 4, ये 4 और 4 और ये 4, इनमें क्या होती है, इनमें पेरिक्लाइनल डिवीजन होती है। और उम्मीद है कि आपको पेरिक्लाइनल डिवीजन वाली बात जो है वो याद होगी, जो कि हमने रिक्सिया में पढ़ी थी। सो दिस इज़ पेरिक्लाइनल डिवीजन, ऐसे। तो इस पेरिक्लाइनल डिवीजन के नतीजे में आप देख रहे हैं क्या हो जाता है कि वी गेट एन आउटर वॉल। अब दिस इज एम्फीथीशियम, ये बन गई एम्फीथीशियम। ये जो अंदर वाले सेल्स हैं ये सारे के सारे दे फॉर्म एंडोथीशियम, ये बन गए एंडोथीशियम। अब इसमें जो रिक्सिया और इसमें जो बहुत बड़ा फ़र्क है, रिक्सिया में था कि एंडोथीशियम आर्किस्पोरियम बनाता है, वो सारे का सारा स्पोरोजीनस टिश्यू में तब्दील हो जाता है। इसमें ऐसा नहीं होता, इसमें एंडोथीशियम कुछ भी नहीं करता। एंडोथीशियम जो है ये ट्रांसफार्म हो जाता है, किस चीज़ में बदल जाता है, इट फॉर्म्स अ कालुमेला। कालुमेला आमतौर पे एक स्टेराइल टिश्यू या स्टेराइल स्ट्रक्चर होता है स्पोर प्रोड्यूसिंग स्ट्रक्चर्स के अंदर। और अगर आपको याद हो, अगरचे आप पुरानी बातें याद नहीं रखते, फंजाई में हमने पढ़ा था म्यूकर में कि उसका जो स्पोरेंजियम होता है उसमें कालुमेला बनता है। तो ये कालुमेला जो है ये तकरीबन इसमें 4 वर्टिकल रोज ऑफ सेल्स होती हैं। तो ये बन गया कालुमेला, 4 वर्टिकल रोज ऑफ सेल्स। तो एंडोथीशियम की बात तो ख़त्म हो गई, यानी ये जो सेंट्रल पोर्शन है ये सारे का सारा एंडोथीशियम बना देता है, जो कि एक स्टेराइल टिश्यू है कालुमेला, उसमें तब्दील हो जाता है। और ये कालुमेला जो है इसकी ग्रोथ भी साथ साथ जारी रहती है कैप्सूल के साथ। तो ये बेसिकली एक कालुमेला जो है इट इज़ ए सपोर्टिंग स्ट्रक्चर, ये एक पिलर का काम करता है कैप्सूल के बीच में। और ये कैप्सूल की ग्रोथ को हमने पीछे, अगर आपको याद हो कल की वीडियोस में हमने देखा था कि इसके बड़े काफ़ी लंबे लंबे कैप्सूल्स होते हैं, तो उनको सपोर्ट चाहिए। तो ये कालुमेला जो है इट इज़ ए सपोर्टिंग स्ट्रक्चर। तो एंडोथीशियम की बात ख़त्म हो गई, उसने एक स्टेराइल टिश्यू बना दिया कालुमेला। अब उसके बाद ये जो एम्फीथीशियम है इसमें मज़ीद पेरिक्लाइनल डिवीजन्स होती हैं यूँ, और इन पेरिक्लाइनल डिवीजन से हमारे पास सूरत हाल ये पैदा होती है कि ये जो इनर मोस्ट लेयर हमारे पास बनती है ये वाली, तो ये बना देती है आर्किस्पोरियम। और ये जो आउटर वॉल है इसमें मज़ीद पेरिक्लाइनल डिवीजन होती हैं, तो वी गेट 4 to 6 लेयर्ड वॉल, ये जो है। तो इसके लिए हम एक डायग्राम जो है वो ले लेते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या हो रहा है। तो ये आपके सामने एक डायग्राम है, इसको हम ज़रा साइड पे करके इसको थोड़ा सा हम एनलार्ज कर देते हैं ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि व्हाट्स गोइंग ऑन। तो ये इसके स्पोरोफाइट की डायग्राम है, डेवलपमेंट की डायग्राम है। तो ये ओस्पोर, ये ज़ाइगोट है, ये इसमें पहली वर्टिकल डिवीज़न हुई जो अभी मैंने आपको बताई, और फिर उसके बाद ये उसी तरतीब से आ रहा है। और फिर इसके बाद ये 4 सेल बने, ये 12 सेल बने, ये कैप्सूल हैं, ये फुट इनिशियल्स हैं, ये सीटा के वाले इनिशियल्स हैं। और ये मैंने आपको बताया था कि ये जो दरमियानी हिस्सा है ये कुछ फुट का हिस्सा बनाता है, कुछ सीटा का। और उसके बाद फिर ऊपर वाला जो कैप्सूल वाला है उसमें मज़ीद डिवीजन्स होती हैं, और उसमें आप देख रहे हैं यहाँ पे ये पहली पेरिक्लाइनल डिवीजन हो गई। तो ये अंदर वाला टिश्यू जो था ये एंडोथीशियम बन गया, आउटर वाला एम्फीथीशियम बन गया। तो यहाँ तक हमने देख लिया। अब उसके बाद ये है कि एंडोथीशियम, जैसे अभी मैंने आपको बताया, वो तो वहीं पे ख़त्म हो गया क्योंकि उसने कालुमेला बना दिया या स्टेराइल टिश्यू बना दिया, उसका तो रोल ही मज़ीद कैप्सूल के स्पोर प्रोडक्शन में ख़त्म हो गया, वो एक सपोर्टिंग स्ट्रक्चर है। इसके मुकाबले में जो ये एम्फीथीशियम था जो यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो ये एम्फीथीशियम में आप देख रहे हैं मज़ीद पेरिक्लाइनल डिवीजन हुई। तो ये जो 2 लेयर्स बन गई, ये जो ज़रा शेडेड लेयर है ये इनर लेयर,
یہ والی، تو یہ کیا بن گئی؟ آرکیسپوریم. اور آرکیسپوریم پچھلی ویڈیو میں ہم نے دیکھا تھا، دس از دی اسپور پروڈیوسنگ اسٹرکچر، یہ اسپور بناتا ہے. اور یہ اس کی جیکٹ ہے. اب یہاں پہ تو جیکٹ سنگل لیئر ہے، لیکن یہ جیکٹ جو ہے یہ اٹ فارمز مور لیئرز، اور وہ آپ کو یہاں پہ نظر آ رہے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ تھوڑا سا ایڈوانس سٹیج ہے کیپسول کے بننے کا. نیچے والے سیل ڈیوائڈ ہو چکے ہیں تو انہوں نے یہ فٹ بنا دیا ہے. یہ بیچ والی آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ لکھا ہے میرسٹیمیٹک ریجن. سو دس از دی میرسٹیمیٹک ریجن. یہ ایک چھوٹا سا ریجن ہوتا ہے میرسٹیمیٹک، یعنی اس کے سیل جب ڈیوائڈ ہوں گے تو یہ کیپسول جو ہے یہ گرو کرتا ہے. کیپسول گروز ان سائز، لمبائی میں اس کی اضافہ ہوتا ہے اور وہ بڑا ہوتا ہے. تو اس کے بعد یہ جو آرکیسپوریم ہے، آگے جو اس کی مزید ڈیولپمنٹ ہے اس میں کوئی ایسی خاص بات نہیں ہے. وہ یہ ہے کہ اب اس میں ایک چیز آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو کالومیلا ہے، یہ آرکیسپوریم اس کے اوپر سے آ رہا ہے ایسے، اور پھر اس کے اوپر جیکٹ ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ تو کالومیلا جو ہے وہ سینٹر میں آ جاتا ہے، آرکیسپوریم اس کی دونوں سائڈ پہ، اس کے چاروں طرف ہوتا ہے، اور اس کے اوپر اس کو ہم کہتے ہیں کہ یہ اوور آرچ کرتا ہے، یعنی اس کے اوپر آ جاتا ہے، اس کے اوپر سے گزرتا ہے. تو یہ آرکیسپوریم اس کے اوپر سے آ رہا ہے. اور اس کے مقابلے میں جو یہ ہے وال ہے وہ بھی اس کے ارد گرد آ گئی. اب اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ کیپسول گروز ان سائز، وہ بھی ہم اس کی وہ کیپسول کی ڈائیگرام بھی دیکھتے ہیں. کیپسول سمپلی گروز ان سائز، وہ بڑا ہوتا ہے، یعنی یہ لمبا ہوگا. اور اس میں یہ ہے کہ یہ جو آرکیسپوریم ہے اس کے سیلز مزید ڈیوائڈ ہوتے ہیں اینڈ دے فارم سپوروجینس ٹیشو یا سپور مدر سیلز. کیپسول کی ڈیولپمنٹ میں یا جو سپور پروڈیوسنگ سٹرکچرز کی ڈیولپمنٹ میں ہمیشہ یاد رکھیں کہ ابتدا میں جو سیلز بنتے ہیں ان کو ہم آرکیسپوریم کہتے ہیں. تو وہ انیشیل سٹیجز ہوتی ہے. یہ آرکیسپوریم کے سیلز جو ہے یہ ڈیوائڈ ہوتے ہیں، دے ڈیوائڈ اینڈ ری ڈیوائڈ اینڈ ری ڈیوائڈ، اور ان کی ڈویژن سے وی گیٹ اے ماس آف سیلز جن کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سپوروجینس سیلز یا سپور مدر سیلز. اور پھر ان میں آخر میں جا کے کیا ہوگی؟ میاسس ہوگی اور سپورز بنیں گے. اب چونکہ سپور کی ڈیولپمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں سے سپور بن رہا ہے، اور یہ سپوروفائٹ جو ہے وہ بن رہا ہے، اور اس کی گروتھ جاری رہتی ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو سپوروفائٹ کا نیچے والا حصہ ہوتا ہے یہ پہلے میچیور ہو جاتا ہے، جبکہ جو اوپر والے ریجنز ہوتے ہیں یہ بعد میں میچیور ہوتے ہیں. تو اس سپوروفائٹ میں، اینتھوسیراس کے سپوروفائٹ میں، اگر آپ اس کو اوپر سے نیچے کو دیکھیں، فار ایگزامپل یہ اس کا فٹ ہے اور یہ اس کا سپوروفائٹ ہے، تو آپ کو یہاں سے لے کے یہاں تک سپورز ڈفرینٹ سٹیجز آف ڈیولپمنٹ میں ملیں گے. یہاں پہ جو سپورز ہوں گے وہ ابھی نہیں بنے ہوں گے، صرف آرکیسپوریم ہوگا. یہاں پہ تھوڑی سی ڈفرینشیشن زیادہ ہو چکی ہوگی، یہاں پہ سپور مدر سیل بن چکے ہوں گے، اور ادھر آپ کو سپورز نظر آئیں گے. یعنی اوپر والے حصے میں سپور بن چکے ہوں گے، اس کے نیچے جو ہے وہ سپورز ڈفرینٹ سٹیجز آف ڈیولپمنٹ میں ہوتے ہیں. تو اب ہم اس کے جو سپوروفائٹ ہے اس کی ڈائیگرام ہم دیکھتے ہیں کہ سپوروفائٹ اس کا کیسے ہوتا ہے. تو یہ ہے اس کے سپوروفائٹ کی ڈائیگرام. اب اس کو ہم ذرا انلارج کر لیتے ہیں، اور اس کو ہم take it to one side and enlarge it quite a bit so that you can see easily all the parts. تو اب آپ دیکھ رہے ہیں یہ سپوروفائٹ ہے اور یہ اوپر سے کھل چکا ہے، اس کا اوپر والا حصہ جو تھا. اب اس کو ہم نیچے سے آتے ہیں، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اس کا فٹ ہے، یہ بڑا ہو چکا ہے، یہ میچور سپوروفائٹ ہے، یہ اس کا فٹ ہے. اور یہ وہ جگہ ہے جس کو ہم میرسٹیمیٹک ریجن کہتے ہیں. سو اس کو آپ سیٹا کہیں، جو بھی کہیں. یہ اب اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ یہ اس کی وال ہے جو کہ سیورل لیئر تھی، کہ اس میں آپ کو 3-4 لیئرز جو ہیں وہ نظر آ رہی ہیں. اب یہ اس کی آرکیسپوریم ہے. تو یہاں پہ سنگل لیئر ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ایکچولی سپوروفائٹ کافی لمبا ہوتا ہے. تو یہ جو گیپس آپ کو نظر آ رہے ہیں ایکچولی کیا کیا گیا ہے کہ اس کو کاٹا گیا اور ڈفرینٹ ریجنز آپ کو دکھائے گئے ہیں، ورنہ یہ ساری ڈائیگرام بہت لمبی ہو جاتی. تو یہ آپ دیکھیں اس جگہ سے ہم نے اس کو کاٹا ہے، یہاں سے کاٹا ہے، یہاں سے کاٹا ہے، تاکہ یو کین سی دا ویریس پارٹس، تاکہ آپ کو اس کے سارے پارٹس جو ہے وہ آسانی سے نظر آ سکیں. تو یہ بالکل انیشیل سٹیج آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں، اور اس کے بعد جیسے جیسے آپ اوپر جا رہے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں یہ آرکیسپوریم ڈیوائڈ ہو رہی ہے. یہاں پہ سپور مدر سیل بن چکے ہیں، اور یہاں پہ سپور ٹیٹراڈ بن چکا ہے، یہ سپور. تو یہ اس کے سپوروفائٹ کی اوور آل ڈائیگرام ہے، جس میں سپوروفائٹ جیسے جیسے الانگیٹ ہوتا ہے، جیسے جیسے اس کی لمبائی میں اضافہ ہوتا ہے، تو آرکیسپوریم جو کہ ابتدا میں سنگل لیئر آف سیل ہے، تو اس میں پیریکلائنل ڈویژن ہوتی ہے، اینٹی کلائنل ڈویژن ہوتی ہے، اور اس سے پھر سپور مدر سیلز بنتے ہیں.
اور یہ سپور مدر سیل جو ہے ان میں پھر میاسس ہوتی ہے اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں وی گیٹ اے سپور ٹیٹراڈ. تو اس قسم کا آپ کو یہ سپور ٹیٹراڈ جو ہے وہ نظر آتا ہے. 4 سپورز آپ کو اس میں نظر. تو یہ ساتھ ساتھ اس میں دوسری چیز جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ آپ کو سوڈو ایلیٹرز، یہ دیکھ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے اس میں سیلز ہوتے ہیں، یہ اس کے ساتھ ایلیٹرز جو کہ سپور کی ڈسٹریبیوشن میں ہیلپ کرتے ہیں. اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں اگر اس کو ہم ذرا چھوٹا کر دیں تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ اس کا وہ سینٹرل کالومیلا یہ اس میں جا رہا ہے اور یہ کالومیلا جو ہے اس کے سینٹر میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ. تو اٹ پلیز نو پارٹ ان دی پروڈکشن آف سپورس، یہ صرف سپورٹنگ سٹرکچر ہے. تو اب آپ کے سامنے یہ بڑی تفصیل سے اس کے یہ سارے سٹرکچرز جو ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ اس میں کیا ہو رہا ہے اور کیا اس میں صورتحال جو ہے وہ سپور کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. تو یہ تھا اینتھوسیراس کا سپوروفائٹ، اس کی ڈیولپمنٹ اور اس کے ڈفرینٹ ایریاز وہ ہم نے دیکھ لیے اور جلدی سے میں نے آپ کو بتا دیا. اس میں یہ ایک چیز ہے یہاں پہ انولوکر کا نام ہے، تو یہ وہی اس کی جو آرچیگونیا ہوتی ہے، ظاہر ہے کہ وہ اس کا ساتھ نہیں دے سکتی، سپوروفائٹ تو بہت بڑا ہو جاتا ہے. تو یہ اس کے ریمننٹس ہیں، اس کے بقایا جات ہیں جو کہ پیچھے رہ جاتے ہیں. سو دس از دا سپوروفائٹ جو کہ اب اس کی ڈیہیسنس یعنی کہ اوپننگ ہو چکی ہے، وہ کھل چکا ہے اور اس میں جو سپورز ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں. سو دس واز دی ڈسکشن آف دی سپوروفائٹ اینڈ ڈیولپمنٹ آف دی سپوروفائٹ، اس کے ڈفرینٹ ریجنس وہ سارے ہم نے دیکھ لیے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ریکسیا کی طرح ہم اس میں سپورز، اس کی جرمینیشن اور اس کے لائف سائیکل کی بات کریں گے. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.